अस्सलाम नाज़रीन, सुरा पर कताब से मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं। आज सारा दिन मैं सफर में रहा, उस तरह से खबरें फॉलो नहीं कर सका, लेकिन अब जब देखा तो पाकिस्तान की सबसे बड़ी खबर सिर्फ एक थी, और खबर ये थी कि जनाब कादी साहब के साथ तारीख का सबसे बड़ा हाथ हो गया है। सबसे बड़ा हाथ तारीख का, इसका मतलब ये इतना बड़ा हाथ जनाब कादी ईसा साहब के साथ हो गया है। और सबसे बड़ा हाथ ये हुआ है कादी साहब के साथ कि लड़की वालों ने कोरा कोरा चिट्टा चिट्टा जवाब दे दिया है कि कादी साहब, हम ये नाजायज शादी नहीं करवा सकते, हम ये जबरदस्ती की शादी आपके साथ नहीं कर सकते। ठीक है, हमने आपसे पैसे खाए, ठीक है, हमने आपसे इजी लोड करवाई, ठीक है, हमने आपसे जेवरात लिए, माल रोकड़ा रबड़ी ये वो सब कुछ आपसे लिया है, लेकिन काजी साहब हम रिश्ता नहीं कर सकते, चूंकि आप नुक्सी हैं, आपके गारंटर्स नुक्सी हैं, और लिहाजा काजी साहब यू आर आउट ऑफ सर्विस नाउ। काजी साहब यू आर नो मोर नाउ, वी आर डन विद यू बॉस। लिहाजा कहीं और रिश्ता देखें, कहीं और देखें, अगर आप कुछ कर सकते हैं हमारी तरफ से, यानी लड़की वालों की तरफ से मुकम्मल तौर पर हाथ खड़े हैं। लिहाजा काजी साहब के लिए अब सिर्फ तारीख का वो स्याह-तरीन बाब बचा हुआ है, तारीख का वो गटर है, या फिर वो मौर्रिख है जो जनाब कादी ईसा साहब के बारे में लिखेगा। और कादी साहब, अब आप यूं समझ लीजिए कि जनाब ही इज नो मोर। कादी साहब खत्म हो चुके हैं। कादी साहब, कुर्सी कादी साहब के नीचे से खिसक गई है। कादी ईसा साहब से कुर्सी छीन ली गई है। कादी साहब जिस बंदे के ताकुब में आए थे, वो अडियाला जेल के अंदर बैठा हुआ पाकिस्तान का सबसे बड़ा ताकतवर बंदा बन गया है, और आज पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा मुजाहिमतकार, सबसे तगड़ा, दुनिया का सबसे बड़े तगड़े तरीन पॉलिटिशियंस के अंदर उसका शुमार होता है। वो आज पाकिस्तान की सबसे बड़ी एस्टेब्लिशमेंट बन चुका है। लेकिन कादी साहब आज तारीख के उस गटर के अंदर चले गए हैं कि जहां पर कादी साहब को इस्तेमाल किया गया, एक टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करने के बाद कादी साहब को ना सिर्फ नीचे फेंका गया, बल्कि हवा में उस टिश्यू को ऐसे हवा में फेंक कर उड़ा दिया गया है, जिसकी अब ना कोई हैसियत है, ना कोई इंपॉर्टेंस है, और बिल्कुल डेड हो गया है, वो बिल्कुल खत्म हो गया है। और उसका सिर्फ और सिर्फ वो आपको कहीं मिलेगा तो तारीख के उस कूड़ेदान के अंदर, उस कचरेदान के अंदर मिलेगा, कि जहां पर शायद जो जो देखने वाला होगा वो देखने के बाद क्या अल्फाज इस्तेमाल करेगा, ये मैं भी जानता हूं और ये आप सब भी जानते हैं। लिहाजा जिस बंदे के पीछे कादी साहब आए थे, बंदा आज भी डटा हुआ है। वो बंदा आज भी पाकिस्तान की रेलिवेंट तरीन शख्सियत, रेलिवेंट तरीन पर्सनैलिटी बन गई है। वो बंदा आज भी दुनिया और पाकिस्तान में करोड़ों लोगों के दिलों में बसता है। वो बंदा आज भी कादी साहब को जब देखता होगा या सोचता होगा, मुस्कुराता होगा। लेकिन कादी साहब का बताया जा रहा है कि आज आंखों में आंसू थे, कादी साहब के चेहरे पर मायूसी थी, कादी साहब के ऊंट सूखे हुए थे, कादी साहब की आंखों के नीचे काले खड्डे वहां पर पाए जा रहे हैं। लिहाजा बेहतर हाल यह है कि फौरी तौर पर जब कादी ईसा साहब आने वाले चंद दिनों में जब रुखसत हो जाए, तो सबसे पहले किसी साइकेट्रिस्ट से, किसी दिमागी इलाज करने वाले डॉक्टर से, या कोई गोलियां दवाइयां कोई ऐसी फकी हो, जो कादी साहब को ऐसे ऐसे हकीम को ढूंढना चाहिए जो कोई फकी दे, जो फकी खाने के बाद बंदा सो सके, या फिर कोई ऐसे इंतजाम कादी साहब करें, एनेस्थीसिया खुद को लगवाएं ताकि कादी साहब को नींद आ सके, क्योंकि कादी साहब को नींद नहीं आएगी। आज ये मोर लग चुकी है, ये ठप्पा लग चुका है कि नून लीग का जो मॉडल था, प्लान था, जो आईनी अदालत के हवाले से था, एक सेपरेट अदालत बनानी थी और उस अदालत की सरबराही कादी ईसा साहब को देनी थी, और उस अदालत को मैनेज करके, कंट्रोल करके, अपनी मर्जी के जज लगाकर इमरान खान को फांसी देनी थी, पाकिस्तान में बुनियादी हुकूक मुअत्तल कर देने थे। मेरे और आप जैसे गरीबों को, मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास से ताल्लुक रखने वाले, जिनकी कोई हैसियत नहीं है, औकात नहीं है, जो सिर्फ बेहतर मुस्तकबिल के लिए बोलते हैं, या बेहतर मुस्तकबिल के लिए अपनी जिंदगियां, अपने कैरियर्स सब कुछ रिस्क पर लगा देते हैं, और एक उम्मीद रखते हैं, जिनके पास ना तो इतने मसाइल हैं, ना इतने एहसासे हैं कि वो पाकिस्तान से बाहर जा सकें, ना बाहर जाकर वो जिंदा रह सकते हैं, जिंदगी गुजार सकते हैं, जिन्होंने इस मुल्क के अंदर रहना है, जिनकी नस्लों ने इस मुल्क के अंदर रहना है, जिनकी नस्लें इस मुल्क के अंदर ही रही हैं, और उसी गुर्बत की चक्की में, या लोअर मिडिल क्लास, या उस तबके से रही हैं जिसका हमेशा से इस्तेसाल किया जाता रहा। यानी हम वो लोग हैं जो कि अपनी जगह पर मौजूद हैं। लिहाजा इन लोगों का ये जो हमारा जो तबका था, हम जो लोअर मिडिल क्लास के, या जो एक उम्मीद रखते थे पाकिस्तान में, उन्हें मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले करना था, उनका फौजी ट्रायल होना था, हमारे बुनियादी हुकूक को मुअत्तल कर देना था। हमारी माओं ने, हमारी बहनों ने, हमारे वालिदैन ने मुख्तलिफ प्रेस क्लब के सामने, इस्लामाबाद की सड़कों, पिंडी की सड़कों के ऊपर आकर चीखना था, चिल्लाना था, भीख मांगनी थी, नाक रगड़नी थी कि बराए मेहरबानी हमारे बच्चों को हमारे हवाले कर दें, जो कि हमने अहमद फरहाद साहब के केस में, इमरान रियाज खान साहब के केस में, और मुख्तलिफ और जो पाकिस्तान की बड़ी आवाजें थी, बड़े एक पाकिस्तान का असासा लोग थे, हमने उनके केसेस में होते हुए देखा है। वो जो सारा मंसूबा था, वो जो सारा प्लान था, वो खड्डे में चला गया है, खुड्डे लाइन हो गया है। और कादी साहब भी उसके साथ तारीख की एक बदबूदार पाकिस्तान की तारीख की शख्सियत के तौर पर, जिनके दौर में सबसे ज्यादा बुनियादी हुकूक मुअत्तल हुए, जिनके दौर में मार धाड़ का, बल्कि 2024 का इंतखाबात, यानी एक ऐसा इलेक्शन, एक वोट, इस पाकिस्तान की इस 25 करोड़ आबादी के पास, इस अवाम के पास ना तालीम है, ना शऊर है, ना खाने को कुछ है, कुछ भी नहीं है, सिर्फ उनके पास है तो 5 सालों के बाद उनके हाथ में एक वोट आता है, एक ठप्पा आता है, एक अंगूठा आता है, कि जो अंगूठा लगाकर कम से कम उन्हें एक मौका मिलता है, जहां पर वो महसूस करते हैं कि हम जिंदा लोग हैं, हमारा कोई जमीर है, हमारी कोई सोच है, हम कीड़े मकोड़े या गटर के अंदर मौजूद नहीं है, हम हमारे पास कोई ना कोई इख्तियार मौजूद है।
اس رائٹ کو بھی قاضی فائز صاحب نے چھینا, اس اختیار کو چھینا, اور اس کے بعد قاضی صاحب نے ایک عالمی منڈی, ضمیروں کی منڈی, انسانوں کو کی ضمیر کی جسم فروشی کروائی قاضی صاحب نے قومی اسمبلی کے 63 کے فیصلے کے بعد, اور وہ جسم فروشی آج تک جاری ہے. لوگوں کے بچے اٹھائے جا رہے ہیں, بچیاں اور ان کی بیگمات کو اٹھایا جا رہا ہے. لیکن آج تاریخ فیصلہ کر چکی ہے, اور تاریخ نے فیصلہ یہ کیا ہے کہ جناب قاضی صاحب آپ ایک ہاری ہوئی شخصیت ہیں. آپ جب آئے تھے تو آپ کا کیا جلال تھا, آپ کا کیا مرتبہ تھا, آپ کا کیا مقام تھا, اور آج قاضی صاحب آپ جا رہے ہیں تو آپ کو ایک ایسی شخصیت کے طور پر جانا جا رہا ہے کہ جس کے بارے میں بعض وکلا تمام تر لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پاگل آدمی, اس پاگل آدمی نے ادارے کو تباہ اور برباد کر دیا ہے. اور آپ ایک میڈ مین, ایک پاگل آدمی, ایک پاگل بڑھاپے میں ایک پاگل آدمی کے طور پر تاریخ آپ کو یاد رکھے گی. اور آج بھی میں دیکھ رہا تھا وہ فیصل صدیقی صاحب نے باقاعدہ سے تقریر کرتے ہوئے کہا ہے کہ جناب اس پاگل بوڑھے سے ہم نے کسی طرح سے جان چھڑانی, ہم نے اپنے آپ کو بچانا ہے. لہذا آج ان القابات کے ساتھ آنریبل جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ایک تاریخ کی اس بدبودار کتاب کے اندر چلے گئے جو کہ بند ہو چکی ہے, جس کے صفحے بند ہو چکے ہیں. لہذا قاضی صاحب از نو مور بٹ ہسٹری, ہسٹری جس سے ہم سیکھیں گے, ہسٹری جو ہم اپنی جنریشنز کو, نسلوں کو پڑھائیں گے, اور جن الفاظ کے ساتھ پڑھائیں گے وہ قاضی صاحب جس دن آفیشیلی ریٹائر ہو جائیں گے اس کے بعد وہ آپ کے سامنے رکھیں گے. اب میں دیکھ رہا تھا مختلف جو اس کے اوپر تجزیہ ہوا ہے, متیع اللہ جان صاحب, حسنات ملک صاحب یا ثاقب بشیر صاحب, ون آف دا اتھارٹیز, پرومیننٹ پاکستان کے جرنلسٹ, کورٹ رپورٹنگ کے کیڑے, یعنی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ دہائیوں پر مبنی. متیع اللہ جان صاحب کا تو خیر تین دہائیوں پر مبنی 30 سال کا تجربہ ہے. حسنات ملک صاحب موسٹ ریپیوٹیڈ جرنلسٹ. اب ان سب نے یہ تجزیہ پیش کیا ہے کہ یہ گیم یہاں پر ختم نہیں ہوتی. یعنی قاضی صاحب کا تو خیر جنہوں نے استعمال کرنا تھا, یوز کرنا تھا, انہوں نے یوز کیا ہے, ٹاکی شاکی ماری ہے, اور اس کے بعد قاضی صاحب کو انہوں نے پھینک دیا جو کہ ہونا تھا ہو چکا ہے. یعنی قاضی صاحب کو تو نہر والے پل سے ٹاٹا کر دی گئی ہے کہ جناب کھسکو جناب, اگلی باری دیکھو اپنی سائیکل شکل لو اور یہاں سے نکلو. لیکن اس کے بعد جو پلان ہے وہ پلان یہ ہے کہ جو کانسٹیٹیوشنل بینچ بنایا جائے گا اسے سپریم جوڈیشل کاؤنسل, جس کے اندر حکومتی نمائندے موجود ہوں گے, سینٹ کے یا قومی اسمبلی کے نمائندے موجود ہوں گے, جس کے اندر جب بارز کے نمائندوں کو آپ دیکھتے ہیں, جس کے اندر جب اٹارنی جنرل کو آپ دیکھتے ہیں, جس کے اندر جب وزیر قانون کو آپ دیکھتے ہیں, حکومت کا پلڑا باری ہے. یعنی جو بھی آئینی معاملے کو سنا جائے گا یا آئینی معاملے کو دیکھا جائے گا وہ حکومت اپنی مرضی کا وہ بینچ تخلیق کرے گی, یعنی اپنی مرضی کا وہ بینچ بنائے گی. لہذا ابھی بھی حکومت اصل میں یہ گیم ساری یہاں پر انہوں نے اٹکائی ہوئی ہے, پھنسائی ہوئی ہے. ایک آخری ٹائم پر جا کر یہ ایج لینا چاہ رہے ہیں تاکہ کانسٹیٹیوشنل معاملات کے اندر ایک ایسا اپنی مرضی کا بینچ بنا دیں کہ جس سے وہ بینیفٹ لیتے رہیں. اور ساتھ ساتھ ایک اور پروپوزل جس کے اوپر شاید اتفاق ہو گیا ہے یا اتفاق ہونے والا, یہ بھی ڈسکشن میں ہے کہ 3 ججز میں سے, 3 سینئر 3 ججز میں سے ایک بندے کو چیف جسٹس بنایا جائے گا. تو کیا پاکستان کی بارز مر گئی ہیں, پاکستان کے وکلا مر گئے ہیں کہ حکومت کو منصور علی شاہ صاحب پسند نہیں ہے تو کیا وہ اس طرح سے مار دھاڑ ہونے دیں گے, قتل عام ہونے دیں گے؟ کیا وکلا تحریک نہیں چلیں گی؟ کیا اس کے اوپر سپریم کورٹ یا باقی ادارے اس کا نوٹس نہیں لیں گے؟ اور اگر یعنی 3 میں سے ایک جج بنانا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آنریبل جسٹس منصور علی شاہ صاحب نہیں ہے, منیب اختر صاحب نہیں ہے, اس کا مطلب ہے آنریبل جسٹس بالکل جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب ہیں جناب, انہوں نے چیف جسٹس بننا ہے. تو پھر متیع اللہ جان صاحب کا بڑا ویلڈ اور پرٹیننٹ سوال تھا کہ کیا جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب اپنے 2 برادر ججز کو, جن کی بچپن سے دوستیاں یاریاں ہیں, جن کا کیریئر ہے ساتھ, جنہوں نے ایک ساتھ ایک لمبے عرصے تک باقاعدہ سے کام کیا, ورکنگ کی ہے, ایک پروفیشنل تعلق ہے, ایک ذاتی تعلق ہے, کیا وہ اپنے 2 معزز ججز کو بائی پاس کرتے ہوئے چیف جسٹس بننے کو ترجیح دیں گے؟ پھر یہ بھی انہوں نے سوال پوچھا کہ کیا اصول کے اوپر آ کر یا جنرل جسٹس یحییٰ آفریدی کی شخصیت کیا کوسچنیبل نہیں ہو جائے گی اگر وہ اس طرح سے چیف جسٹس بنتے ہیں؟ اور پھر جس طرح سے وہاں پر موجود جناب ثاقب بشیر صاحب نے کہا کہ یہ بات ذہن میں رکھے کہ حامد خان صاحب اور مختلف جو بارز کے نمائندے ہیں وہ یہ اعلان کر چکے ہیں کہ ہم نے منصور علی شاہ صاحب کے علاوہ کسی کو چیف جسٹس پاکستان ماننا ہی نہیں ہے. تو کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ پھر وکلا تحریک ہو جائے گی اور منصور علی شاہ صاحب کے علاوہ اب پاکستان کی عدالتوں کے اندر بظاہر محسوس ہو رہا ہے کہ بہت مشکل ہے کہ کوئی اور آئے. اپڈیٹ کریں گے. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.